अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद इमरान खान का नया बयानिया सामने आ गया है। मुसलसल इस्टेब्लिशमेंट पर न्यूट्रल्स और चौकीदार कहकर तनकीद करने और बैरूनी साजिश के तहत उनकी हुकूमत गिराने की साजिश का हिस्सा बनने के इल्जामात खुद इमरान खान और तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने लगाए। और आज इमरान खान का कहना है कि बैरूनी साजिश अब भी जारी है और साजिश में एक प्लान यह है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात को फौज से लड़वा दिया जाए। आरटीवी पर खिताब करते हुए इमरान खान ने दावा किया कि हुकूमत बदलने की साजिश का दूसरा प्लान यह है कि तहरीक इंसाफ को तोड़ दिया जाए और उन्हें नाअहल करवाया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि उनकी किरदार कुशी की कोशिश इस साजिश का अगला मरहला होगा। ऐलान किया गया था कि इमरान खान प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, मगर उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, सिर्फ खिताब किया और ये कहा इस खौफनाक साजिश बना हुआ है कि मुल्क की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को अपनी फौज के साथ लड़ा दिया जाए। एक ऐसा पेश किया जाए कि हम एक दूसरे के कोई मुखालिफ है और ये एक प्लान करके किया जा रहा है। दूसरी चीज, प्लान बनाया हुआ है पार्टी को तोड़ने का। प्लान का सबसे पहली चीज आपके सामने आ गया, इलेक्शन कमीशन ने जो ये फॉरेन फंडिंग केस है, हमारे लोगों को तोड़ने की भी कोशिश की जा रही है और इलेक्शन की प्लानिंग कर रहे हैं कि ये इतने कमजोर हो जाएं और फिर नवाज शरीफ आए वहां से इंग्लैंड से और उसके बाद कहें कि जी देखें इमरान खान को भी डिस्क्वालीफाई हो सकता है और वो भी हो सकता है, हम दोनों को एक ही मिला दें और उसके बाद ये फिर वही इसी इलेक्शन के जरिए इलेक्शन करवाएं। ये गेम है बेसिकली कि किसी तरह हमें छोटा करके कट टू साइज करें। एक तरीका पार्टी को खत्म करने का या पार्टी को डिस्क्वालीफाई करो, वो मुश्किल है। दूसरा है कि इमरान खान के ऊपर किरदार कुशी करो और किसी ना किसी तरह फंसाओ किसी केस में। ये इनका प्लान है। अब ये प्लान शुरू हो रहा है। इमरान खान ने यह भी कहा कि मशरकी पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात को फौज के खिलाफ किया गया तो पाकिस्तान टूट गया था और बांग्लादेश बन गया। जब मैं ईस्ट पाकिस्तान मैच खेलने गया, मुझे याद है 1970 मार्च में, तब मुझे पता चला कि वो कितनी नफरत अपनी फौज के अंदर और वो बांग्लादेश की जो सबसे बड़ी जमात है उसके अंदर फैल चुकी थी। और उसके बाद हम सब जानते हैं कि हमारा मुल्क टूटा। जब आप एक सबसे बड़ी जमात और फौज के बीच में जो हुआ, ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे अफसोसनाक वाकया कि हमारा मुल्क टूट गया। आज वही कोशिश की जा रही है। एक पार्टी है पाकिस्तान के अंदर जो पूरी फेडरल लेवल के ऊपर पार्टी है, सारी सूबे अंदर पार्टी है, सबसे बड़ा वोट बैंक उस पार्टी का है और ये साजिश की जा रही है। और साजिश वो लोग कर रहे हैं जो उस बैरूनी साजिश का हिस्सा हैं, कोलैबोरेटर्स हैं। इमरान खान ने अपनी गुफ्तगू में शहबाज गिल का भी जिक्र किया और उनके बयान का दिफा नहीं किया। तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा भी शहबाज गिल के बयान से फासला इख्तियार कर रहे हैं। उनके इत्तेहादी वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही शहबाज गिल पर तनकीद कर रहे हैं और आज जब शहबाज गिल की अदालत में पेशी हुई तो तहरीक इंसाफ के रहनुमा उनके लिए अदालत भी नहीं आए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और इमरान खान के सेक्रेटरी शहबाज गिल पर इल्जाम है कि उन्होंने 2 दिन पहले एक टीवी नशरियात में पाक फौज में बगावत पर उकसाने की बातें की थी, जिसके बाद पेमरा ने भी उस गुफ्तगू का नोटिस लिया था और शहबाज गिल को गुज़िश्ता रोज गिरफ्तार भी कर लिया गया था। इस्लामाबाद के थाना कोसार में शहबाज गिल के खिलाफ सिटी मजिस्ट्रेट की मुद्दत में बगावत का मुकदमा दर्ज किया गया था। शहबाज गिल को आज सुबह डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में ड्यूटी मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में पेश किया गया। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की सजा की गई, जबकि शहबाज गिल के वकील फैसल चौधरी ने जिस्मानी रिमांड की मुखालफत की। पुलिस ने अदालत से सजा की कि मुलजिम शहबाज गिल से मोबाइल फोन बरामद करना है। मुलजिम जिस पर्चे से देखकर बोल रहा था वो भी बरामद करना है। प्रोग्राम किसके कहने पर हुआ, इस बारे में भी तफ्तीश करनी है। अदालत ने जिस्मानी रिमांड की सजा मंजूर करते हुए शहबाज गिल को 2 दिन के रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया और जुमे के दिन शहबाज गिल को दोबारा पेश करने का हुक्म दे दिया है। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया कि उन्हें सादा कपड़ों में मलबूस अफराद ने अगवा कर लिया है और उनके ड्राइवर पर तशद्दुद किया गया है। खुद इमरान खान ने भी शहबाज गिल के ड्राइवर की वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा कि शहबाज गिल को गिरफ्तार नहीं बल्कि अगवा किया गया है, मगर बाद में यह बात सामने आ गई कि शहबाज गिल को इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार किया है और सीसीटीवी फुटेज से यह भी सामने आया कि शहबाज गिल या उनके ड्राइवर पर कोई तशद्दुद नहीं किया जा रहा। इसके बावजूद आज इमरान खान ने एक बार फिर यह इल्जाम दोहरा दिया, लेकिन उन्होंने शहबाज गिल के बयान से फासला इख्तियार कर लिया। शहबाज गिल ने जो कहा और अगर वो कानून के खिलाफ था तो बड़ा आसान है। उसका हमारा आइन, मुल्क का हमारा कानून एक प्रोसीजर बताता है कि उसके ऊपर चार्ज लगाएं, उसको मौका मिले अदालत में जाके अपनी सफाई पेश करने का। हर दुनिया की कानून का निजाम उसको मौका देता है अपनी सफाई पेश करने। लेकिन जो ये हुआ, उसकी गाड़ी को शीशे तोड़ दिए, उसको जिस तरह उठाया, उसके ड्राइवर को मारा गया, पता ही नहीं किधर गायब हो गया वो,
हम ढूंढते फिर रहे हैं, पता चलवा रहे हैं कि जी वो किधर जी गया। ये कौन से कानून और आइन के मुताबिक हुआ? तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने भी शहबाज गिल के बयान से फासला अख्तियार करते हुए कहा कि शहबाज गिल को ऐसे अल्फाज नहीं कहने चाहिए थे। उन्हें मोहतात होना चाहिए था। कुछ उनसे जुमले ऐसे कहे गए जो जिसपे कि अगर बाज़ी नज़र देखा जाए तो उनको नहीं कहने चाहिए थे। इंसान से अगर कोई एक तजावुज़ हो जाता है तो इस्लाह का पहलू होता है। आप नज़रसानी करते हैं, कई दफा आप जज्बात में कुछ कह जाते हैं, आपकी वो नीयत और वो इरादा नहीं होता। तो इन चीजों को समझने की जरूरत है। हमारी पार्टी पॉलिसी न थी न है। इमरान खान के इत्तेहादी और वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि शहबाज गिल के बयान से फायदा नहीं नुकसान हुआ है और तहरीक इंसाफ की क़यादत को इस बयान से अलग होना चाहिए। उसने इदारों के खिलाफ बात की है, मैंने बड़ा उसमें डांटा है कि ये बड़ी बुरी बात है। और खान साहब का खुद बयान है फौज के हक में कि ये पाकिस्तान की फौज है और जो इसके खिलाफ करता है वो पाकिस्तानी नहीं हो सकता। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, रहनुमाओं को इस बयान से अपने आप को डिस्टेंट करना चाहिए, इससे फासला इख्तियार करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। मैंने उसके खिलाफ बयान दिया है। मैंने कहा आप कौन होते हैं हमारी वो पॉलिसी को कहने वाले और ये करने वाले, और इसका नुकसान हुआ है, इसका फायदा नहीं है। ये हमारे अदारे हैं, ऑनरेबल अदारे हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट है, जिसमें हाई कोर्ट्स हैं, अदालतें हैं, और फौज पाकिस्तान के खिलाफ जो हमारी सरहदों की हिफाजत करती है उसके खिलाफ बयान दी है। अक्ल है तुम्हारे में? इसके अलावा टीवी पर खिताब के दौरान इमरान खान ने फौज की सियासत में मुदाखलत के खिलाफ नवाज शरीफ, मरियम नवाज, आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान के बयान भी चलाए। और इसके जवाब में वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने भी न्यूज कॉन्फ्रेंस में इमरान खान के ऐसे ही माजी के बयान सुनवा दिए। इस सारी सूरत पर बात करेंगे, कहां हुकूमत लेकर जा रही है, इमरान खान साजिश का इल्जाम लगा रहे हैं। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद। राना साहब बहुत शुक्रिया में शो में ज्वाइन करने के लिए। इमरान खान साहब ने वाजे किया है कि 2 प्लान हैं और आप लोग उस प्लान का मरकजी किरदार हैं कि तहरीक इंसाफ को फौज से लड़वा दिया जाए, पार्टी को तोड़ा जाए, और साथ में वो ये मशरिकी पाकिस्तान की भी मिसाल दे रहे हैं कि जो सबसे मकबूल पार्टी थी, जब उसके अंदर नफरत पैदा की गई फौज के लिए तो फिर क्या हुआ, मुल्क किस तरीके से टूट गया था। ये आप लोगों का प्लान है, इमरान खान साहब इल्जाम लगा रहे हैं। इमरान खान साहब ने जो आज तकरीर या प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने शहबाज गिल का जो बयानिया है जिसके ऊपर उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है उसकी उन्होंने तायीद की है। हम वो लोग हैं कि जो इनको जो है वो फौज से लड़वाना चाहते हैं, और हमारे साथ वो लोग भी हैं जो हमारे साथ हैं और जो है वो ये चाहते हैं कि उनका हुक्म जो है वो फौज ना माने। हम हैं वो जिन्होंने इनके खिलाफ अदम एतमाद की जो है वो तहरीक कामयाब कराई। हमारे साथ उन लोगों ने जो है वो साथ मिल के जो है वो अदम एतमाद की तहरीक जो है वो कामयाब कराई। वो कहते हैं कि हम न्यूट्रल हैं, ये कहते हैं कि आप न्यूट्रल क्यों हैं। मामला ये है कि ये इस तरह की जो पहेलियां डाल के अब ये बातें कर रहे हैं, ये कौम पूरी समझती है, हर बंदा समझता है कि ये क्या कह रहे हैं। और शहबाज गिल ने जो बयानिया पेश किया है वो पीटीआई का जो है वो इसका जो है वो बुनियादी तौर पे इसका मौक़िफ़ जो है वो यही है। ये समझते हैं कि हमारे साथ जो है वो न्यूट्रल्स जो है वो हमारे साथ उन्होंने मिल के अदम एतमाद की तहरीक कामयाब कराई। उसके बाद जो है वो अब ये साजिश हम इनके ख़िलाफ़ जो है वो कर रहे हैं कि इनको फ़ौज से लड़वा रहे हैं। और शहबाज गिल साहब जो है वो फ़ौज का जो है वो एक ख़ास रैंक तक कह रहे कि जी उनकी बड़ी मोहब्बत है हमारे साथ, वो हमारे साथ हैं, वो बहुत अच्छे हैं, हम भी बहुत अच्छे हैं। और उनको ये कह रहे थे कि आप जो है वो किसी का हुक्म ना माने, गलत हुक्म ना माने। किसका गलत हुक्म ना माने? अपनी कमांड का। तो ये जो बात उसने की है उसी बात की इमरान खान ने आज अपनी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने बयान में जो है वो तयीद की है। उन्होंने कहा है कि अगर उन्होंने गलत बात की थी तो शहबाज गिल को ख्याल कर रहे थे कि ये उस बयान से डिस्टेंस करेंगे, उसकी मजम्मत करेंगे और इसके ऊपर माफी मांगेंगे, बल्कि उन्होंने जो है वो इनडायरेक्टली जो है उसके बयान की जो है वो तयीद की है। सब इनडायरेक्टली कैसे किए? वो कह रहे अगर शहबाज गिल ने गलत बात की थी, जाहिर है उससे उन्होंने कंडेम नहीं किया उस बयान को, माफी नहीं मांगी उस बयान के ऊपर, मगर शाह महमूद कुरैशी नहीं, अगर क्या हुआ?
सब कानूनी तौर पर साबित होगा ना, वो कह रहे हैं कानूनी तौर पर कार्रवाई कर लेते हैं, ये क्या तरीका था कि जिस तरीके से उन्हें गिरफ्तार कर लिया, वो ये कह रहे हैं? नहीं, मामला ये है कि गिरफ्तार उसको किस तरीके से किया है, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है, मुकदमा काबिल दस्तअंदाजी पुलिस है, और जब मुकदमा काबिल दस्तअंदाजी पुलिस हो तो पुलिस जो है वो विदाउट वारंट जो है वो गिरफ्तार कर सकती है। और एक आदमी जो है अगर उसकी गाड़ी को, वो बाकायदा जो वीडियो है वो इस वक्त वायरल है, आप बताएं कि उसको गाड़ी से लेके अब दूसरी गाड़ी में जो है वो बिठाया गया है, कहाँ है उसके ड्राइवर को मारा पीटा गया है या उसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, ये इन्होंने बयानियां बनाने की कोशिश की जो कि गलत है। ऐसा मगर आज उनके वकील ने दर्ज हुआ है, आज उनके वकील ने अदालत में भी ये तासुर दिया, गिरफ्तार किया गया है कि शायद कोई खून के धब्बे के निशान हो शहबाज गिल, क्या तशद्दुद हो रहा है शहबाज गिल साहब पर, और आप इस बात को यकीनी बना रहे हैं कि उनके साथ कोई ज्यादती ना हो, क्योंकि वो कह रहे हैं कल तो पता ही नहीं चल रहा था कि वो किस थाने में है, किस पुलिस स्टेशन में है, वो ढूंढते रह गए, फिर आज उनकी तरफ से ये था कि शायद उनके ऊपर कहीं तशद्दुद तो नहीं किया गया है। उनके खिलाफ बिल्कुल कानून के मुताबिक जो है वो उनको रखा गया है, कानून के मुताबिक उनको 24 घंटे में अदालत के सामने पेश किया गया है। इस वक्त वो जो है वो जुडिशल कस्टडी में है, लेकिन ये फरमा रहे थे कि जी वो देखे जी किस जमहूरी मुल्क में ऐसे होता है, वो देखे जी उनको मौका दिया जाता है। इनसे कोई पूछे कि आपने पौने 4 साल में जो है वो किसको मौका दिया था कि जी आपके ऊपर ये इल्ज़ाम है करप्शन का, या आपके ऊपर ये इल्ज़ाम है जो है वो इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का, तो आप इसका जवाब दें। आपने तो लोगों को गिरफ्तार करके 1.5 साल 2-2 साल 6-6 महीने जब वो जेल में रखा। जब मुझे आपने गिरफ्तार किया था और मुझे मौका दिया था आपने कि ये आपके ऊपर जो है ये इल्ज़ाम जो लगा है 15 किलो हीरोइन का, आप इसकी जो है वो सफाई दें, बल्कि आप खुद ये शहर यार अफरीदी को, फरदौस गवान को, और वो ANF के जो मेजर जनरल थे आरफ मलिक, उनको बिठा के उनकी तैयारी करवाते थे कि जी जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और वहां पे ये जो है वो बातें करें। राज साहब आपके साथ, इनको अब अपनी इनको हमेशा जो है अपना किरदार, अपनी बात याद नहीं रहती। राज साहब आपके साथ जाहिर है बिल्कुल ऐसे गुफ्तगू करते हैं कि जिस तरह से इनको इन चीजों का जो है वो कोई याद ही नहीं है। राज साहब आपके साथ गलत हुआ, मगर आपके साथ राज साहब आपके साथ गलत हुआ, मगर आपके साथ होने वाली ज्यादती आपको ज्यादती का इख्तियार नहीं देती। जिस तरीके से आप आज बता रहे हैं कि इमरान खान ने क्या क्या गलत किया, ये क्या बेहतर होगा कि 2 साल बाद आपके बारे में भी बताया जा रहा हो कि आपने क्या क्या गलत किया? ये मुल्क ऐसे आगे कैसे बढ़ेगा? इस मुल्क ने तो ड्यू प्रोसेस से आगे बढ़ना है। कानून की कुछ ऐसी शिकें हैं, बगावत के कुछ ऐसे कानूनी लॉज हैं, उनको कब तक इस तरह इस्तेमाल किया जाता रहेगा? गिरफ्तार करने का शौक क्यों है? उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती थी, खुद तरीके से आपके लिए कार्रवाई कर लेते। नहीं, सुन लेना, नहीं शाहजेब, मैं तो आज कह रहा हूं कि एक बाकायदा जो है एक बयानिया तैयार किया गया, उसकी एक मीटिंग में, सियासी मीटिंग में पार्टी की लीडरशिप ने अप्रूवल दी। उसके बाद बाकायदा एक निजी चैनल से ARY से रब्ता किया गया, उनके साथ तय किया गया, एक फिक्स प्रोग्राम था कि इतने बजे प्रोग्राम होगा, इतने बजे फोन होगा, उसके बाद फिर इतने मिनट जो है वो 15 मिनट आपको दिए जाएंगे, उसमें आपने ये बयानिया जो है वो मुकम्मल करना है। और वो जो इन्होंने बयानिया दिया है, आप मुझे बताएं कि उसमें जो कहा गया है, क्या उसके ऊपर पाकिस्तान पीनल कोड के जो सेक्शन है 120, 124, 131 वो अट्रैक्ट नहीं करते? मगर और अगर वो अट्रैक्ट करते हैं प्रेमा फशाई, उसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमा दर्ज करने के बाद जो है वो पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया है, तो आप और उसको 24 घंटों के अंदर अदालत में पेश किया है, इसमें आप मुझे बताएं कि इसके ऊपर 2 साल बाद मैं कौन सा जो है वो जवाब मुझे बात करें कि इसमें इस अमल में कौन सी बात गैर कानूनी हुई है? क्या उसने ये बयान नहीं दिया? ये आवाज उसकी नहीं थी? या तो ये आप अलग करें कि शहबाज गिल की तो वो की आवाज ही नहीं थी, ना ARY चैनल वालों ने उसको जो है वो प्लेटफॉर्म फराहम किया, ये तो आपने ऐसे ही अपने आप से बात करवा ली है। तो अगर ये बात दुरुस्त है, अगर शहबाज गिल की ही आवाज थी, उसी ने ये बातें की है, उसी ने ये बयानिया दिया है और ARY का प्लेटफॉर्म जो है वो इस्तेमाल किया गया है, तो फिर आप मुझे बताएं कि इसमें गलत हमने क्या किया है? मगर साहब इसमें मसला ये है कि जाहिर जो प्लेटफॉर्म यूज हुआ, बीपर उन्होंने दिया गया, ये सारी बातें तो नजर आ रही हैं, मगर आपने कहा कि ये पूरा का पूरा प्लानिंग के तहत हुआ, प्लान था कि ये करना है। फिर आपकी तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा गया कि ये बाकायदा तयशुदा था, इसमें इमरान खान साहब भी इस पूरी की पूरी प्लानिंग का हिस्सा है, आपने इम्प्लाई किया। ये कहां साबित हुआ है अभी तक कि ये एक तयशुदा प्लान था, एक तयशुदा प्रोग्राम था, ये बातें की जानी थी, ये तय थी? इनका तो रिमांड जब दिया तो पुलिस इस पर तहकीक करेगी ना। अभी ये कहां है सबूत इस बात के कि सारा का सारा हुआ है? शाहजेब,
शाहजेब, आप यहाँ पे आपने बड़ी दुरुस्त बात कर दी। ये अभी साबित नहीं हुआ, ये तफ्तीश में साबित होगा, ये जो है वो अपना जो है वो इंक्वायरी और एविडेंस के नतीजे में साबित होगा। तो इसीलिए किसी को गिरफ्तार नहीं किया। जब ये जो है वो साबित होगा तो उसके बाद उस मीटिंग के शुरका को जो है वो गिरफ्तार किया जाएगा। इसी तरह से जो चैनल है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सर, आपने चैनल के तो जो मुलाजिम हैं उनको बाकायदा तौर पर अरेस्ट कर लिया गया कराची से, फिर चैनल को बंद कर दिया गया। अब उसमें मसला ये है जी, उनकी सुन लेना। देखे, मैं एविडेंस जो है ना उसको अब मैं जो है वो केस की जो तफ्तीश है उसको तो ऑन एयर नहीं कर सकता। तो बाकायदा तौर पे इनकी टेलीफोन कन्वर्सेशन है कि इतने बजे आपको फोन आएगा, आप इतने बजे बात शुरू करेंगे विदाउट इंटरप्शन। ये एक दूसरे के साथ तय हुआ कि इंटरप्शन नहीं करनी, बिल्कुल फ्री टाइम देना है। पूरे ये जो है वो 12-13 मिनट की बात है, तो इसमें आपने कोई बात नहीं करनी। और आप देखें किसी जगह पे चैनल के एंकर ने कहा हो कि भाई आप ये क्या बातें कर रहे हैं, आप जरा रुक जाएं, आप जरा जो है ये बात ना करें, या इसको जो है वो ऑफलाइन करते। तो ये सारी चीजें अगर फिक्स बैठ ये आप कह रहे हैं कि इस चीज तो के फिर सबूत उसमें मौजूद हैं। मुझे बताएं कि एक ऐसी गुफ्तगू जो कि फौज में जो है वो कमांड के हुक्म अदूली की जो है वो सिडिशन करे, यानी उकसाए, उसकी तरगीब दे, तो उसके ऊपर कोई हो, चैनल हो, कोई बड़ा हो, कोई छोटा हो, कोई सियासतदान हो, कोई गैर सियासतदान हो, तो उसके खिलाफ तो कार्रवाई होनी चाहिए। मगर मसला है कि जो कार्रवाई हो वो ड्यू प्रोसेस के साथ होनी चाहिए ना राना साहब। अब उसमें मसला ये है, जब ड्यू प्रोसेस की बात होती है तो जी, इसमें ड्यू प्रोसेस हुआ है, इसमें ड्यू प्रोसेस हुआ है। इस बकायदा नहीं, सुन ले ना, ड्यू प्रोसेस इसमें ऐसे हुआ है कि ये बयान नशर हुआ, उसके बाद सोशल मीडिया पे चला, उसके बाद ये चीज नोटिस में आई, उसके बाद बाकायदा स्टेट ने इसके ऊपर लीगल एडवाइस ली। लीगल एडवाइस देने के बाद कंप्लेनेंट जो है वो स्टेट है, कंप्लेंट हुई, उसके बाद मुकदमा दर्ज हुआ, मुकदमा दर्ज होने के बाद गिरफ्तारी हुई। यही ड्यू और गिरफ्तारी के बाद बाकायदा उनको हवालात में रखा गया है और बिल्कुल जो उनको लीगल राइट्स उनको हासिल हैं वो दिए गए हैं। 24 घंटों में उनको अदालत में पेश किया गया, उनके वकला की मदद उनको जो है वो फराहम की गई, लीगल एड। तो आप मुझे बताएं ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ और क्या होता है? मैं बताता हूँ क्या होता है। देखिए, इसमें आप बताएं जहां कहीं कोई कुताही हुई है उसको सुबह जो है वो पूरा करवा देंगे। पेमरा के लॉस के तहत आप देखें ना, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ क्या है। जब ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ फॉलो होता है तो क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये इसी एक चैनल की तरफ से ज़ाहिर मुतादिद दफा खुद जर्नलिस्ट के हवाले से हेट स्पीच हुई है, मीडिया प्लेटफॉर्म्स के हवाले से हेट स्पीच हुई है, सियासतदानों के हवाले से हुई है, मजहब का इस्तेमाल करके हुई है, गद्दारी के इल्जामात लगाकर हुई है। बरतानिया में एक के बाद एक केस हारा ये चैनल, और एक के बाद एक केस हारने की वजह से इन्होंने पेनल्टी भी दी है, ये वहां बंद भी हुआ है, अपने नाम से ऑपरेट भी नहीं कर सकता है। मगर पाकिस्तान में इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई क्योंकि ताकतवर सरपरस्ती इनको हासिल थी। मगर अब जब एक ऐसी बात हो गई है तो इनको बंद कर दिया गया, हालांकि पेमरा के कवानीन के तहत भी कार्रवाई हो सकती थी। तो फिर पैगाम यही है ना पाकिस्तान के पूरे मीडिया को कि अगर कोई भी चैनल हेट स्पीच करता रहे, कुछ भी करता रहे, वो बरतानिया में बंद हो जाएगा। और बरतानिया में किसी ने नहीं कहा कि आजादी इज़हार राय पर हमला हुआ, ये चैनल बंद हो गया, बार बार केस हार के और जुर्माने भर के। मगर पाकिस्तान में आप कुछ भी करते रहें, मगर अगर आपने ताकतवर हलकों के खिलाफ बात की तो आपको बंद कर दिया जाएगा। उनके आशीर्वाद में रहेंगे तो आप बाकी पूरे पाकिस्तानियों के बारे में, सिविल सोसाइटी के बारे में, पाकिस्तान के मीडिया के बारे में आपने जो बात करनी है, जो नफरत अंगेजी करनी है, जो मजहब का इस्तेमाल करना है, जो करना है करते रहें। देखें शाहजेब, मैं ये बात जो है वो मैं किसी की वकालत तो नहीं करता, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि यही चैनल, बल्कि इसमें दूसरे चैनल भी शामिल है, दूसरे प्रोग्राम भी शामिल है, इसमें इस्टेब्लिशमेंट के मुतल्लिक कौन कौन सी बात जो है वो नहीं हुई? सभी बातें हुई है और हर मौके पे जो है वो सारे ही करते रहे हैं। किसी मौके पे हमने भी की है, दूसरों ने भी की है। लेकिन मामला ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, किसी अफसर के खिलाफ बात करना, किसी का नाम लेके बात करना या इशारे कनाए से बात करना कि जी आपने ये गलत किया है, ये और बात है। आप एक यानी फौज की कमांड जो है उसकी हुक्म दूली की जो है वो तरगीब दे रहे हैं, ये इंटायरली डिफरेंट चीज़ है। इसके ऊपर जो है वो कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। इसी तरह से देखें, आप बुरा कहें, आप अपना किसी पॉलिसी पे तनकीद करें, लेकिन जो शोहदा का जो इज्जत है, जो एहतराम है, उन फैमिलीज में जो फौज से मुंसलिक हैं या मुंसलिक रही हैं, और अवाम में, पब्लिक एट लार्ज में भी
آپ شہداء کے متعلق انہوں نے جو وہ ٹرولنگ کی اور جس قسم کے انہوں نے جو ہے وہ بیانات اور وہ ٹرینڈ سیٹ کیے، تو اس کے اوپر تو پھر کوئی جو ہے وہ پیچھے نہیں رہا، اور ہر بندہ جو ہے اس نے اس حد تک اس بات کو برا منایا کہ سبھی لوگ جو ہے ان کے جذبات جو ہے وہ اس کے اوپر بڑے جو ہے وہ یعنی زیادہ تھے، بڑی شدت سے تھے. تو اس کے اوپر پھر حکومت کا یہ کام تھا اور پیمرا کا بھی یہ کام تھا کہ اس سے پہلے کوئی صورتحال جو ہے وہ امن و امان کی پیدا ہوتی تو اس میں جو ہے وہ ایکشن کیا جاتا. تو یہ ایکشن جو ہے اس انداز سے ہوا ہے. اور اب جو چینل کو بند کیا گیا ہے وہ جب یہ عدالت میں چلے گئے ہیں تو وہاں پہ جو لیگل فارمیلٹیز اس سے پہلے نوٹسز اور ساری چیزیں جو ہوئی ہیں وہ ساری چیزیں عدالت میں پیش کی جائیں گی، اور عدالت جو فیصلہ کرے گی اس کا حکومت احترام کرے گی. صاحب آپ نے ایک اور کمیٹی بھی بنائی ہے جس میں ظاہر 2 انٹیلیجنس کی جو ریپرزنٹیشن انٹیلیجنس ایجنسیز وہ بھی آ گئے ہیں، اور وہ وہی ہے ظاہر بہت ہی افسوسناک ہے جب شہداء واقعہ ہوا ہیلی کاپٹر کا اور شہداء کے حوالے سے بڑے ہی نازیبا باتیں سوشل میڈیا پہ کی گئی، مگر آپ اس کا بھی الزام لگا رہے ہیں کہ یہ باقاعدہ طور پر ایک پلان کے تحت تھا اور اس میں انوالو تھی. اس کے کوئی شواہد ہیں یا یہ بھی پریس کانفرنس کی حد تک ہے، کوئی شواہد جیسے سامنے آئے ہیں؟ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ تقریباً 6 لوگ جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں. 78 لوگ جو ہے وہ ان کا وہ پروسیس جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی 120 کے متعلق جو ہے وہ ان کے متعلق جو ہے وہ پی ٹی اے کو جو ہے وہ لکھا گیا ہے. یہ بندے جو اب تک آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں ان بندوں کے متعلق سب کو پتا ہے کہ یہ کون ہے. یہ کوئی سیاسی جماعت وہ ہم ہو کوئی اور ہو اپنے بندوں کو چھپا نہیں سکتی. اور جو لوگ سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہیں، اگر آپ بھی موجود ہیں تو آپ کو بھی اس بات کا علم ہوگا کہ یہ پتہ کرنا کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. یہ تو فوری پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کہاں سے جو ہے یہ ٹرینڈ جو ہے وہ چلایا جا رہا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ٹرینڈ جو ہے یہ پی ٹی آئی کی طرف سے چلایا گیا. اس میں جو بنیادی طور پہ لوگ ملوث تھے ان کا تعلق جو ہے وہ پی ٹی آئی سے تھا، اور یہ لوگ ملک دشمنی میں اس انتہا تک گئے ہیں کہ جو بات افغانستان نے جو الزام اس نے نہیں لگایا، انہوں نے وہ الزام بھی جو ہے وہ پاکستان کے اوپر جو ہے وہ لگا دیا. اور یہ اسی بات کا شاہسانہ ہے کہ عمران خان جو ہے یہ قوم کو تقسیم کر رہا ہے، یہ قوم کے نوجوانوں کو گمراہ کر رہا ہے. قوم کو اس کی شناخت کرنی چاہیے. یہ پی ٹی آئی کا راستہ جو ہے شاید یہ تباہی اور بربادی کا راستہ ہے. اس کی جب تک قوم شناخت کر کے اس کا کلا کوما نہیں کرے گی یہ قوم کو حادثے سے دوچار کر دے گا. ایسا وہ دوسری بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ملک حادثے سے دوچار ہو جائے گا. جس طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں میں 18 سال کا بھی نہیں تھا جب کرکٹ کھیلنے گیا تو میں نے ایک نفرت دیکھی اور ملک کی سب سے مقبول پارٹی، اور پھر کیا ہوا وہ بنگلہ دیش کی مثال دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اسی طریقے سے کارنر کیا جا رہا ہے، کٹ ٹو سائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مجھے نااہل کرنے کے لیے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور وہ پھر مثال دے رہے ہیں کہ ملک کی جب پاپولر پارٹی کے ساتھ ہوا تو کیا ہوا تھا، وہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں. وہ پاپولر پارٹی بہرحال ایک ہے پاکستان کی. نہیں تو یہ نفرت جو ہے آپ مجھے بتائیں کہ فوج کے متعلق ایز ادارہ جو ہے وہ بات جو ہے وہ بہت کم برداشت ہوتی ہے یا وہ اس کو کوئی جسٹیفائی نہیں کر سکتا. لیکن افراد کا نام لے کے بات اس لیے ہو جاتی ہے کہ آج سے 20 سال پہلے 30 سال پہلے جن لوگوں کے ذمے الزامات لگے بعد میں انہوں نے بکس لکھ دی، انہوں نے خود تسلیم کر لیا. گل حمید صاحب جو ہے وہ اس بارے میں خود انہوں نے تسلیم کیا کہ جی ہم نے فلاں وقت میں یہ کیا تھا. تو وہ چیز جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ بیلنس ہو جاتی ہے. لیکن آپ شہداء کے متعلق جو ہے وہ اس قسم کی گفتگو کریں. آپ جو ہے وہ ایک دشمن ملک میں جو ہے وہ جو واقعہ ہوا ہے اس کا وہ دشمن ملک الزام لگا ہے، آپ جو ہے اس کا الزام لگائے. تو نفرت آپ پیدا کر رہے ہیں یا نفرت کو دوسری طرف سے پیدا کی جا رہی ہے؟ یہ نفرت جو ہے وہ شہداء کی طرف سے پیدا کی گئی ہے یا اس ہیلی کاپٹر نے جو ہے وہ نفرت جو ہے وہ پیدا کی ہے، یا جو آپ نے جو اس میڈیا میں یہ ٹرینڈ سیٹ کیا گیا کہ جی وہ میزائل جو ہے وہ جو ڈرون جو ہے وہ پاکستان سے گیا تھا افغانستان میں فائر ہوا، تو کیا وہ افغانستان نے یہ نفرت پیدا کی ہے یا اس طرف سے پیدا؟ یہ نفرت تو آپ خود پیدا کر رہے ہیں، آپ خود قوم کو تقسیم کر رہے ہیں، آپ خود وہاں پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو یہ ترکیب دیتے ہیں کہ گالیاں دو.
اپنے مخالفین کو چور کہو، ان کو جو ہے وہ غدار کہو، جہاں پہ جو آپ کو نظر آ جائیں. آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ یہ سکھا کے بھیجو اسکول میں چھوٹے بچوں کو کہ وہ بھی جو ہے وہ دوسرے پارٹی کے بچوں کو جو ہے وہ چور اور غدار کہیں. یہ نفرت پیدا کرنے تو آپ تو پچھلے جو ہے وہ 2014 سے لگے ہوئے ہیں نفرت پیدا کرنے میں. آپ کو تو تقریباً 9-10 سال ہو چلے ہیں کہ آپ نے قوم کو اور سیاست کو اس نہج پہ پہنچا دیا ہے کہ اب ایک سیاستدان جو ہے وہ دوسرے. اور دیکھیں آپ کا یہ کہنا ہے کہ جی میں تو ان کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا، میں ملک دشمنوں کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں، میں ان قاتلوں کے ساتھ، دہشت گردوں کے ساتھ جنہوں نے ہمارے بچوں کو، شہریوں کو شہید کیا، ان کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں، لیکن اپنے مخالف سیاستدانوں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا ہوں. تو یہ نفرت کون پیدا کر رہا ہے؟ مگر یہ نفرت پی ٹی آئی اور عمران خان پیدا کر رہا ہے. یہ قوم کو اس کی شناخت کرنی چاہیے. ظاہر اس سب میں نظر تو آ رہا ہے کہ تحریک انصاف کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آتا ہے، اس میں ایک آپ گورنمنٹ فیصلہ کرتی ہے سپریم کورٹ جانے کا پارٹی پر بین لگانے کے لیے، دوسرا غلط سرٹیفکیشن کے حوالے سے سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے جو حریف عباسی کے کیس میں اوپن چھوڑ دیا گیا تھا، اس کا اندیا دیتی ہے. پھر الیکشن کمیشن چلے گئے ہیں ممنوع فنڈنگ کیس کے توشہ خانہ کے حوالے سے کہ انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیے تھے. ظاہر ہے وہ ایک بڑا سنگین سا ایک معاملہ نظر آ رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ چاہتے ہیں، پلان یہ ہے کہ نواز شریف صاحب بھی واپس آئیں، عمران خان کو بھی ڈسکوالیفائی کر دیا جائے، اور کہتے ہیں دیکھیں جی وہ بھی ڈسکوالیفائی ہوا تھا، یہ بھی ہوئے تھے، کہ یہ سارا کا سارا پلان ہے جس پر عمل ہونے جا رہا ہے، عمران خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کرایا جائے. نہیں یہ کس کا پلان ہے؟ وہ جو بات وہ انہوں نے آج وہی کی ہے جو شہباز گل نے کی ہے. وہ یہ کس کو کہہ رہے ہیں کہ جی پہلے جو ہے وہ میاں نواز شریف کو نہل کر دیا، اب پھر مجھے بھی نہل کر دیں گے، اور پھر کہیں گے یہ دونوں جو ہے وہ ایک جیسے ہی ہیں. دیکھیں اس میں جو ہے یہ فارن فنڈنگ جو ہے وہ اس کی انویسٹیگیشن اپنی جگہ پہ ہو رہی ہے. یہ جو شہباز گل والا مقدمہ درج ہوا ہے یہ اس کی انویسٹیگیشن اپنی جگہ پہ ہو رہی ہے. لیکن شاہ زیب میری ایک بات آج نوٹ کر لیں، یہ جو ریفرنس ہے نا توشہ خانے والا، اس میں جو ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ مس ڈیکلیریشن میں جو ہے وہ نااہل ہوں گے، اس سے بچ ہی نہیں سکتے. جب تک وہ فیصلہ سپریم کورٹ کا جو ہے وہ موجود ہے، ان فیلڈ ہے کہ بیٹے سے تنخواہ لے سکتے تھے، نہیں لی ہے، وہ ایسٹ تھا، آپ نے ظاہر نہیں کیا، لہٰذا ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ آپ ڈسکوالیفائی ہیں. جب تک وہ فیصلہ ان فیلڈ ہے، اور اس وقت وہ ان فیلڈ ہے، عمران خان صاحب جو ہے وہ نہیں بچ سکتے. تو ران صاحب یہ ظاہر جال جو تھا وہ نواز شریف صاحب کے لیے بچھایا گیا تھا، ان کو جس طریقے سے ڈسکوالیفائی کیا گیا وہ حقیقت عوام کے سامنے ہے. اب عمران خان صاحب اس میں پھنس رہے ہیں، تو ہوگا کیا کہ دو ملک کے مقبول ترین لیڈر ڈسکوالیفائی ہو کے سیاست سے باہر ہو جائیں گے، یا کسی نہ کسی لیول پر آپ لوگ مل کر فیصلہ کریں گے کہ جی نواز شریف صاحب کو بھی حق ہے سیاست کا، عمران خان صاحب کو بھی حق ہے سیاست کا، اور یہ فیصلے ریورس ہونے چاہیے؟ نہیں، وہ تو اس بات کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں کہ جی پھر یہ میاں نواز شریف کو لندن سے واپس لے آئیں گے. یعنی وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ نیوٹرل جو ہیں وہ نیوٹرل نہ رہیں، اور جس طرح سے سارا کچھ ہوا اور 18 میں جو ہے وہ مجھے بٹھا دیا گیا وزیر اعظم بنا کے، وہ چاہتے ہیں دوبارہ، وہ تو 9 من تیل چاہتے ہیں تاکہ رادہ ناچے. لیکن یہ اب نہیں ہوگا، اب ایسا نہیں ہو سکے گا. مگر راز صاحب پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صلاحیت ہے تحریک انصاف میں کہ وہ پورا ملک بند کر دیں. ظاہر ہے 2 صوبوں میں تو ان کی اپنی حکومت ہے، مگر وہ کہہ رہے ہیں پرامن جماعت ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ ملک کا نقصان ہو، تو ہمیں بالکل باقاعدہ طور پر کارنر کیا جا رہا ہے اور سازش ہمارے لیے کی جا رہی ہے، ورنہ ملک بند کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں، مگر ہم پرامن ہیں، ہم نہیں کریں گے یہ کام. یہ صلاحیت بالکل نہیں رکھتے. ان کی یہ صلاحیت جو ہے یہ 25 مئی کو انہوں نے اپنی پوری صلاحیت جو ہے وہ دکھانے کی کوشش کی. ہم نے ان کی پوری صلاحیت جو ہے وہ میئر کی ہے، اس کو گیج کیا ہے، اس کو فیس کیا ہے. یہ بالکل ایسی کوئی صلاحیت جو ہے وہ نہیں رکھتے. اور اگر یہ دوبارہ انہوں نے اس قسم کا کوئی جو ہے وہ خیال اپنے ذہن میں پالا تو ان کو بہت بری جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ شکست ہوگی، ان کو بڑی بری جو ہے وہ ناکامی ہوگی. ہاں یہ کام یہ کر سکتے ہیں کہ یہ 15-20 ہزار کا جلسہ کر سکتے ہیں. انہوں نے ایک سکیم چلائی تھی، عثمان ڈار صاحب اس کے انچارج تھے، انہوں نے 10 لاکھ کا ٹارگٹ رکھا تھا. انہوں نے لوگوں کو نوکریاں دی ہیں، لوگوں کو پیسہ دیا ہے، لوگوں کو قرضے دیے ہیں، لوگوں کو کاروبار دیے ہیں. انہوں نے اربہ روپیہ جو ہے یہ جو تھا نا یہ فنڈ کورونا کا، یہ سارا اسی طرف جو ہے وہ خرچ ہوا ہے. تو یہ 10 لاکھ تو نہیں کر سکے، لیکن 10-15 ہزار بندہ ان کے پاس ہے
اسے جہاں بھی یہ بلائیں گے، کراچی بلائیں، اسلام آباد بلائیں، لاہور بلائیں، یہ جلسہ جو ہے یہ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ ان کی کوئی صلاحیت نہیں ہے۔ مگر یہ ووٹ والا جو معاملہ ہے نا، یہ آپ بلدیاتی جو ضمنی الیکشن ہوا ہے اس کے رزلٹ پہ نہ جائیں۔ جب پنجاب میں الیکشن ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم یہاں سے جو ہے وہ ان کو عبرتناک شکست دیں گے پنجاب سے۔ پنجاب میں اب بھی پی ایم جو ہے وہ میجورٹی سے جیتے گی۔ آپ نے 11 سیٹیں استعفے قبول کیے، اس میں سے 9 کی 9 پہ وہ لڑنے جا رہے ہیں، 2 مخصوص تھی۔ جب وہ لڑیں گے، وہ کیمپین کریں گے، انہیں موبلائزیشن کا موقع ملے گا۔ آپ کو لگ رہا ہے عمران خان صاحب نے گھر پہ بیٹھ جانا ہے؟ جب 25 مئی کی آپ حوالہ دے رہے ہیں، اس وقت نہیں تھی پنجاب میں ان کی حکومت، حمزہ شہباز صاحب تھے، پنجاب میں ہے ان کی حکومت، پرویز الہی صاحب ہیں ان کے اتحادی، تو آپ کے خیال میں یہ خطرہ نہیں بنیں گے آپ کے لیے؟ ایسے گھر پر بیٹھ جائیں گے جو کچھ ہو رہا ہوگا؟ نہیں تو کوئی نہیں، ٹھیک ہے، وہ سیٹیں ان کی تھی، ان کے اوپر الیکشن ہو جائے گا۔ اور کیونکہ وہ جو ہمارا 20 جو سیٹیں تھیں ضمنی الیکشن میں، وہاں پہ جو ہماری کمزوری یا جو ہماری غلطی جو ہے وہاں پہ ہوئی، وہ اس مرتبہ جو ہے وہ ہم نہیں کرنے جا رہے، اور اس مرتبہ جو ہے وہ ہم جینون پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز اور لیڈر جو ہیں وہاں سے الیکشن لڑیں گے، اور آپ یہ دیکھیں گے کہ رزلٹ ووٹنگ کا ٹرن اوور جو ہے وہ انٹائرلی مختلف ہوگا، اور اسی طرح سے جو ہے وہ جنرل الیکشن میں بھی ہوگا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کیا پیپلز پارٹی بھی اس ساری کی ساری صورتحال سے مطمئن ہے؟ عمران خان صاحب جس سازش کا الزام لگا رہے ہیں، خود پیپلز پارٹی اس حوالے سے کیا سوچ رہی ہے؟ پیپلز پارٹی کے رہنما قمرالزمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ قاہرہ صاحب بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ قاہرہ صاحب بڑا سیدھا الزام لگایا عمران خان صاحب نے کہ 2 پلان ہیں، ایک ہے ہمیں فوج سے لڑانے کا اور دوسرا ہے ہماری پارٹی کو توڑنے کا، میری نااہلی کا۔ اور کیا پیپلز پارٹی بھی سمجھ رہی ہے یہ، اور پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے؟ کیونکہ وہ جب حکومت پر الزام لگاتے ہیں، آپ حکومتی اتحاد کا حصہ ہیں، آپ کیا اس سازش کا بھی حصہ ہیں جس کا وہ الزام لگا رہے ہیں کہ اس طریقے سے ہمیں پھنسایا جا رہا ہے؟ صاحب میرا خیال ہے اب عمران خان صاحب کی باتوں کو آپ لوگ سیریس لیں تو لیں، ہمیں سیریس نہیں لینا چاہیے، اس لیے کہ انہوں نے ماضی میں بھی جتنے بیان دیے، سازش کے بیانیے، اپنے آپ کو خطرہ، میری جان کو خطرہ ہے، یہ میرے فلان کرنا چاہتے ہیں، ان کی کسی بات میں کوئی وزن تو ہے نہیں۔ وہ ہر ہفتے ایک نئی سٹوری ڈالتے ہیں اور وہ سٹوری مارکیٹ میں پھینک کے اس کے اوپر بحث شروع کرا دیتے ہیں، اور ہم بھی اس کے اوپر سوالوں کا جواب دینا شروع کر دیتے ہیں۔ خان صاحب کو کون ڈسکوالیفائی کر رہا ہے؟ ان کے اپنے اعمال، اگر انہوں نے توشہ خانہ سے چیزیں لیں اور مارکیٹ میں بیچ دی، وہ ایک جرم کیا، لیکن اس کے بعد اپنے اس آمدن کو اپنی آمدن میں ڈکلیئر نہیں کیا، الیکشن کمیشن میں ریٹرنز میں نہیں دیا، تو یہ کنسیلمنٹ ہے، میں اس میں کیا کروں گا، گورنمنٹ اس میں کیا کرے گی؟ اسی طرح ان کے خلاف اگر الیکشن کمیشن نے، جس میں ان کے اپنی جماعت کے لوگ، ان کا اپنا فاؤنڈنگ ممبر، ان کا دوست، ان کا ساتھی، وہ گیا اکبر احمد، انہوں نے کہا جی اکبر بابر کے لیے خان صاحب نے منی لانڈرنگ کی ہے، ان کے فیک اکاؤنٹس ہیں، یہ انلیگل منی فورن فنڈنگ ہے، تو 8 سال تک خان صاحب اس سے بھاگتے رہے۔ اب اس کا فیصلہ اگر انہوں نے سنا دیا ہے تو اس میں میرا کیا رول ہے؟ حکومت کی کوئی جماعت نہ اس کی مدعی ہے، نہ وکیل ہے، نہ اس کا، ہم تو صرف ایک ہونا ہمارا ہے، وہ ہم نے یہ کرنا جلدی کر دے، اس کے علاوہ تو ہمارا اس میں کوئی رول نہیں ہے۔ مگر جو دوسرا معاملہ ہے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ فوج سے لڑانے کی، وہ کہتے ہیں کہ جو جیسے ٹرینڈز چلے جب شہداء کے حوالے سے بہت ہی نازیبا تھے، اس کو وہ تحریک انصاف سے لنک کرنا، پھر اس کے اوپر جو تحقیقات ہو رہی ہے وہ اس پر بھی سوالات اٹھا رہے ہیں۔ جو ایک کمیٹی بنائی گئی جس میں ظاہر عسکری ایجنسی بھی شامل ہے۔ پھر جو شہباز گل کا واقعہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں اگر کوئی ایسی بات ہو گئی تھی، اس کا دفاع نہیں کر رہے، وہ اس کو کنڈیم بھی نہیں کر رہے، وہ مگر قانون کے مطابق کارروائی ہو جاتی۔ وہ کہہ رہے ہیں یہ پورا ماحول بنایا جا رہا ہے کہ ہماری فوج سے لڑائی کرا دی جائے، اور ظاہر جب وہ حکومت پہ الزام لگاتے ہیں تو آپ بھی حصہ ہے۔ تو میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ بغاوت کے مقدمات، فوج سے لڑائی، اس سب پہ پیپلز پارٹی کی پوزیشن ایگزیکٹلی کیا ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو پھر میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا، خان صاحب کے الزامات کو وزن آپ دیں، ہم نہیں دے رہے، ہماری نظر میں کوئی الزام نہیں، ان میں وزن ہے ہی نہیں۔ لیکن آپ کے سوال کا جواب دیتے ہوئے میں صرف اتنی گزارش کروں گا کہ بھائی آپ یہ جس وقت سے ٹرینڈ چلا ہے، اب وہ ادارے جن کے خلاف ٹرینڈ چلائے گئے ان کے پاس تو سارا ڈیٹا موجود ہے، وہ تو سارے سائبر کرائم کو پکڑنے والے ہیں، اور شاہزیب صاحب آپ جیسے لوگ، آپ جیسے صحافی اس سارے عمل کو بہت بہتر جانتے ہیں۔ اس میں پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ یا اس وقت کی حکومت کا کیا رول ہے، وہ سب کو پتا ہے کہ کون لوگ ہیں، کون ہیں ٹرینڈ چلانے والے، اور کیا خوبصورت گفتگو کرتے رہے خان صاحب کے ساتھی بھی، خان صاحب خود بھی، اور الٹیمیٹلی شہباز گل صاحب نے کیا گل کھلائے ہیں،
اور کچھ آپ کے ساتھی دوست جو چینل والے ہیں وہ چیزیں کس طرح لے کے چل رہے ہیں، یہ کیا حکومت کی سازش ہے؟ کیا وہ ٹرینڈ چلانے والے ہم ہیں؟ کیا وہ اکاؤنٹ ہمارے ہیں؟ وہ اکاؤنٹ، وہ لوگ، وہ سارے کے سارے بندے جو اداروں کے خلاف، فوج کے خلاف ٹرینڈ چلاتے رہے، جس وقت عدلیہ نے ان کے خلاف فیصلہ دیا عدلیہ کو گالیاں دیتے رہے، کیا وہ ہمارے لوگ تھے؟ مگر انہوں نے آج آپ لوگوں کے بیانات بھی سنا دی نا ماضی کے، کہ اگر آپ ہمارے خلاف کارروائی کر رہے ہیں، ہمارے رہنما کے خلاف، تو دیکھیں زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کیا کہتی تھی، خیر جواب میں مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی ان کے بیانات چلا دیے. تو پھر یہ تو ہوتا جائے گا کہ کس کس نے ماضی میں کیا کیا بیانات دیے ہوئے ہیں. دیکھیے، خان صاحب کے خلاف کسی طرح بھی فوج کے خلاف چلنے کے بیانات کی بات ہم نہیں کر رہے ہیں، لیکن اگر الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارے نے کوئی فیصلہ دیا ہے اور اس فیصلے کے اندر حکومت کو کچھ اقدامات اٹھانے، جو اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ عدالت ایک فیصلہ کرتی ہے آئینی فورم، حکومت کے پاس کے آپشن ہے کہ حکومت اس پہ عمل کرے یا نہ کرے. الیکشن کمیشن نے ایک فیصلہ کیا ہے آئینی ادارے نے، حکومت کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ یہ کام کرے یا نہ کرے. حکومت ڈیوٹی باؤنڈ ہے. ہاں، رہی بات کہ اگر ہم کوئی اس کا اقدام اٹھا رہے ہوں اور خان صاحب کو غداری کے مقدمے میں ڈالا جا رہا ہو اور فلاں ہو، تو ٹھیک ہے، اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں، لیکن ہم تو اس کا فریق ہیں ہی نہیں. ہم نے تو ان کے خلاف کوئی تعدیبی کارروائی نہیں کی. اور اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے، شاہزیب، سوال سمپل ہے. عمران خان صاحب کے خلاف جو انیشیٹ ہوا ہے وہ سارے کا سارا الیکشن کمیشن نے کیا، ان کے اپنے دوستوں کی کمپلینٹ پہ ہوا، ان کی طرف سے 8 سال کیس لڑا گیا، اس میں 10 وکیل بدلے، 10 سٹے ہوئے، 150 پیشیاں ہوئی، لیکن اس میں سارے میں کبھی بھی ہمارا کوئی رول نہیں تھا. ویسا تو آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کا بچنا، یہ جو توشہ خانہ والا معاملہ ہے یا غلط سرٹیفکیٹ والا معاملہ ہے، وہ مشکل ہے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں سازش ہے پوری کی پوری کہ مجھے بھی نواز شریف کی طرح ڈسکوالیفائی کر دیں گے، پھر کہیں گے کہ جی دیکھیں دونوں. تو یہ پورا کا پورا آپ بھی اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ صورتحال اسی طرف جا رہی ہے، ملک کے 2 مقبول لیڈرز سیاسی عمل سے باہر ہو جائیں گے؟ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ مقبول لیڈر ہو یا عام آدمی ہو، اگر گناہ ہے تو دونوں کا ایک جتنا ہے، جرم ہے تو دونوں کا ایک جتنا ہے. کسی کو مقبول لیڈر ہونے کی بنیاد پہ اس کے گناہ کے لیے قانون سے اسے محاورہ کوئی رعایت نہیں مل سکتی. رہی بات خان صاحب کی، خان صاحب نے توشہ خانہ میں، پہلی بات تو یہ ہے کہ توشہ خانہ میں شاہزیب خانزادہ صاحب گفٹ لیے، آپ کو غیر ممالک نے گفٹ دیے، آپ نے وہ گفٹ بیچ دیے، اور کہا جاتا ہے کہ ان میں سے کچھ گفٹ واپس ان کے پاس پہنچ گئے. کتنی بڑی سبکی اور ذلت ہے پاکستان کی. لیکن دوسرا کام بتائیے، آپ نے وہ لیے بھی غلط طریقے سے، اور پھر اس سے جو پیسہ لیا وہ پیسہ آپ کی انکم بنا. آپ ڈیوٹی باؤنڈ، آپ مجھے بتا دیجئے کہ جو خان صاحب نے وہ تحفے بیچے اس کا اخلاقی جرم چھوڑ دیجئے، قانونی جرم، کیا وہ آمدن انہوں نے اپنے اثاثوں میں ڈکلیئر کرنی تھی کہ نہیں؟ اور اگر نہیں کی تو اس میں قمر زمان کا، پیپلز پارٹی کا، کسی جماعت کا کیا قصور ہے؟ کیا ہم الیکشن کمیشن میں جا کے یہ معاملہ ایجیٹیٹ نہیں کریں گے؟ کیا خان صاحب ہمارا یہ معاملہ ایجیٹیٹ نہیں کریں گے؟ ہمارے خلاف تو خان صاحب پٹیشنر ہے نا، ہائی کورٹ میں بھی، سپریم کورٹ میں بھی. تو ہم کہتے ہیں بسم اللہ، ہمارا بھی احتساب کیجئے، ہم سے بھی فورن فنڈنگ کا حساب لیجئے، ہم تو دینے کو تیار ہے. یہ تو خان صاحب خود اپنے ہی جال میں پھنسے ہوئے. بہت شکریہ قمر خیرہ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی ہے. خان صاحب نے آج پریس کانفرنس کرنی تھی مگر میڈیا سے گفتگو کی. ایک اور اہم بات کی انہوں نے، جو بھی ایسا لگ رہا ہے کہ تضادات پر مبنی ہے، اور کیا خان صاحب پریشر میں نظر آئے اور دباؤ تحریک انصاف اس وقت اچانک محسوس کرنے لگی ہے، اس پر اندر کی بات کیا ہے، لیکن بریک کے بعد. میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. آج عمران خان نے پریس کانفرنس کرنی تھی، اس کے بعد صرف خطاب کیا کہ عمران خان صاحب پریشر میں ہے خود، جو باتیں ان کی طرف سے کہی گئی. ہمارے ساتھ سینئر صحافی و تجزیہ کار مجیب الرحمان شامی صاحب اور عصمت شرازی صاحبہ موجود ہیں. آپ دونوں کا بہت شکریہ. شامی صاحب، آج آپ نے دیکھا عمران خان صاحب کی طرف سے جو بات کی گئی، ظاہر توقع کی جا رہی تھی کہ وہ ایک سخت قسم کی پریس کانفرنس کر سکتے ہیں، مگر وہ بات نہیں نظر آئی ہے. مگر انہوں نے تو الٹا یہ کہا کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ فوج سے لڑایا جائے. ان کا اپنا بیانیہ رہا ہے نیوٹرلز کے حوالے سے، مگر وہ ایک الگ بات کرتے نظر آئے. آپ کو کچھ کنفیوژن نظر آ رہی ہے تحریک انصاف میں، یا پریشانی نظر آ رہی ہے خان صاحب کی پریس کانفرنس سے؟ آپ کی کیا ٹیک ہے؟ توقع یہ تھی کہ آج وہ شہباز گل صاحب جو ہیں ان کی گفتگو کے بارے میں کوئی بات کریں گے، اس سے لا تعلقی کا اعلان کریں گے، ان سے کوئی ڈسٹنس جو ہے وہ پیدا کریں گے، لیکن انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. تو اس لحاظ سے تو میرا خیال جو ان کے ویورز تھے یا ان کے حامیوں کا ایک بڑا حلقہ تھا،
اس کو مایوسی ہوئی ان سے، یعنی وہ ماضی کو دہراتے رہے، خدشات بیان کرتے رہے اور فوج کے ساتھ جو فاصلہ ہو رہا ہے اس کی بات کرتے رہے، لیکن جو اپنا ان کا کردار ہے اور جو ان کو آج بات کرنی چاہیے تھی اس حوالے سے تو کوئی بات نہیں کر سکے۔ اسما آپ بتائیے گا، آپ کو لگ رہا ہے کہ پریشانی ہے تحریک انصاف میں جس کی وجہ سے جو توقع تھی یا تحریک انصاف کی کارکن کی توقع تھی وہ بات نہیں ہوئی، یا یہ ایکسپیکٹڈ تھا جو ان کی طرف سے کہا گیا؟ جی شاہزیب، بالکل پریشانی تو نظر آ رہی تھی اور بالکل ہے بھی، چونکہ آپ دیکھیے کہ شہباز گل کے بیان کے بعد سے اب تک سوائے عمران خان صاحب کے کسی نے بھی ایز سچ اور فواد چوہدری صاحب کے اپنے آپ کو شہباز گل کے بیان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑا نہیں کیا۔ اور آپ دیکھیں کہ جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے جو بالکل شامی صاحب درست کہہ رہے ہیں کہ خود کو الگ نہیں کیا اس سٹیٹمنٹ سے، بلکہ انہوں نے اس بیان کے کو جسٹیفائی کیا، بہت ساری جو ساؤنڈ بائٹس تھیں مختلف سیاسی رہنماؤں کی، ان کی ٹیپیں چلا کے اس کو انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ کنفرم کیا کہ اگر شہباز گل غلط ہے تو یہ بھی غلط ہے، حالانکہ وہ سیاسی مداخلت کے اوپر بیانات تھے، جبکہ یہاں پہ رینکس اینڈ فائل جو ہے اس کے حوالے سے شہباز گل نے سٹیٹمنٹ دیے جو کہ متنازع سٹیٹمنٹ تھے۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کے اندر ایک موجود ہے یہ بات کہ پریشانی ضرور ہے، اور پھر آپ نے سنا انہوں نے کہا کہ میری پارٹی کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ محمد میاں سومرو کا آپ نے دیکھ بھی لیا کہ وہ درخواست انہوں نے دے دی، مطلب ریزائن ان کا واپس ہو گیا۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ انہوں نے بھانپ لی ہیں، اور اس بات میں تو ان کو ملکہ حاصل ہے کہ وہ پہلے سے وہ پری ایمپٹ کرتے ہیں چیزوں کو اور اس کے بعد اس کی جو ہے وہ پیش بندی کرتے ہیں۔ مگر ایک چیز اور انہوں نے بہت خطرناک اپنے خطاب کے دوران بات کی، انہوں نے کہا ایئر سپیس یوز کی ہے کچھ اکنامک بینیفٹس کے لیے، کچھ پیسوں کی خاطر ایئر سپیس جو ہے وہ یوز کرنے دی ہے اور سیکیورٹی کے اوپر کمپرومائز کیا ہے۔ تو میرے اور سنی سنائی بات پہ انہوں نے یہ بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ ان کو مختلف انٹرنیشنل جو اخبارات ہیں وہ اس کو رپورٹ کریں، جبکہ سوائے ایک انڈین اخبار کے جس میں کہ شبہ ظاہر کیا گیا تھا، اس کے علاوہ کوئی انٹرنیشنل نیوز پیپر ہمیں دکھائی نہیں دیا جس نے کہ یہ بات کی کلیم کی ہو کہ پاکستان کی ایئر سپیس جو ہے وہ یوز کی گئی ہے۔ تو بہت ساری چیزیں انہوں نے ایک ہی وقت میں اس کی تردید کرتے ہوئے بہت سارے پروپیگنڈاز کو جو ہے اس کو ہوا بھی دی ہے، جس میں کہ طالبان کا ذکر کر دیا، خیبر پختونخوا کے اندر طالبان کی واپسی کا ذکر کر دیا جہاں خود ان کی 10 سال سے حکومت ہے۔ تو ان کے بیان کے اندر تضادات بھی تھے اور وہ فرم بھی تھے۔ جو بات شہباز گل نے کی ہے اس کو انہوں نے لاجک کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کی کہ ماضی میں بھی یہ بیانات جو ہیں اس طرح کے دیے جاتے رہے، انہوں نے خود کو الگ نہیں کیا اس سٹیٹمنٹ سے۔ شامی صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا خان صاحب واقعی ایک جینوئن خطرے میں ہیں؟ ظاہر جال تو 2016-17 میں بچھایا گیا تھا نواز شریف صاحب کے لیے، انہیں ایک ایسی سیلری کے لیے ڈسکوالیفائی کیا گیا کہ وہ اب ان کے اوپر بات آ گئی ہے، باقاعدہ طور پر جو توشہ خانہ سے انہوں نے تحفے لیے وہ یہ تو بتا رہے ہیں کہ نواز شریف نے بھی لیے، زرداری صاحب نے بھی لیے، اب ان کے خلاف تو کیسز بھی چل رہے ہیں، مگر معاملہ یہاں پر نان ڈکلیریشن کا ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن میں اور ایف بی آر میں وقت پر ڈکلیئر نہیں کیے۔ یہ کیس پر حکومت بڑی کانفیڈنٹ ہے کہ اس میں بچ ہی نہیں سکتے ہیں عمران خان صاحب، کہ خان صاحب یہ خطرہ محسوس کر رہے ہیں آپ کے خیال میں، اور یہ نظر آ رہا ہے کیا واقعی؟ دیکھیں، اگر آپ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ نواز شریف صاحب کی نااہلی کے حوالے سے ہے اگر اسے پڑھیں تو اس سے تو صاف معلوم ہوتا ہے کہ خان صاحب اس سے بچ نہیں سکیں گے، اور جو انہوں نے ڈکلیریشن دیا ہے الیکشن کمیشن کے سامنے وہ ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی اس میں سے نکلنا، اور پھر توشہ خانے کا کیس جو ہے وہ بھی مضبوط نظر آتا ہے۔ اگر معیار وہی ہے جو سپریم کورٹ کے فیصلوں میں قائم کیا گیا تو پھر تو خان صاحب کے لیے مشکل ہوگا کہ اس سے وہ نکلے، اور ان کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ ان کا گھیرا تنگ ہو رہا ہے، جو وہ آگے بڑھ رہے ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اگر وہ اپنا موازنہ نواز شریف سے کریں تو پھر نواز شریف صاحب جو ہیں جس وقت ان کے خلاف کارروائی ہوئی تھی اس وقت وہ بھی سب سے بڑی سیاسی پارٹی کے لیڈر تھے، آج عمران خان کہتے ہیں کہ میں سب سے بڑی سیاسی پارٹی کا لیڈر ہوں، آج کی سیاسی پارٹی سب سے بڑی عمران خان صاحب کی پارٹی کہی جاتی ہے، یہ بتائی جاتی ہے، لیکن سب سے بڑی پارٹی کا لیڈر ہونا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی، اور عمران خان صاحب جس راستے پہ جا رہے ہیں تو مجھے اس سے تو لگتا ہے کہ مشکلات میں اضافہ ہوتا جائے گا، ان کے گرد گھیرا تنگ ہوگا اور قانون ان کا تعاقب کرے گا اور شاید انہیں دبوچ بھی لے گا۔
असमा आपको लग रहा है कि एक कंफ्यूजन है खान साहब, ज़ाहिर है एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट तासुर भी दे रहे हैं अपने, जिसमें वो ये बताते हैं कि साजिश हो रही थी, न्यूट्रल से इंटरवीन नहीं किया, उनके रहनुमा ये इम्प्लाई करते हैं कि साजिश का तो न्यूट्रल्स बाकायदा तौर पर हिस्सा हैं, मगर साथ में वो फिर एस्टैब्लिशमेंट की सपोर्ट भी चाहते हैं कि इस मामले में इंटरवीन करें वरना आखिरत में अल्लाह ताला पूछेगा। तो वो प्रो एस्टैब्लिशमेंट है, वो उनकी हिमायत चाहते हैं या एंटी एस्टैब्लिशमेंट होना चाहते हैं? बयानिया उनका इस कंफ्यूजन का भी शिकार है। जी बिल्कुल इस कंफ्यूजन का शिकार है। वो कभी साजिशी खत को ले आते हैं, कभी अमेरिका की तरफ से साजिश को बयान करते हैं, फिर उसके बाद वो उससे पीछे हटते हैं, फिर उसके बाद एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव लेके आते हैं, फिर उससे वो पीछे हटते हैं, फिर वो प्रो एस्टैब्लिशमेंट होने की बात करने लग जाते हैं। यानी कि मैंने आज भी जो उन्होंने मफाहमत की बात तकरीबन की है कि मैं चाहूं तो एक दिन के अंदर सड़कों को बंद कर सकता हूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा और लोग मेरी हिमायत में है और मुख्तलिफ जगहों पर मेरी हुकूमतें हैं, मैं वाहिद पार्टी हूं। तो वो ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो कितने ताकतवर हैं अभी भी, और अगर ताकतवर हलकों ने उनसे बात ना की और मुफाहमत ना की और पहले जैसी साजगार जो उनको माहौल है वो उनको नहीं मिला, तो फिर वो ये तमाम काम जो है वो कर सकते हैं। और लेकिन जब वो बात कर रहे थे तो उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो उस बात के साथ जो है वो मैच नहीं कर रही थी। और खास करके अगर आप देखें कि इमरान खान साहब ये बात जब वो करते हैं कि वो बहुत पॉपुलर थे, तो वो उनको वो भूल जाते हैं उस एक सफ़े को जिसकी बलबूते के ऊपर वो हमेशा से पॉपुलर रहे और उनको पॉपुलर बनाया गया। उनको मुख्तलिफ जगहों पे जो एक तरह से हुकूमत दी गई, उनको लोग फराहम कर दिए गए, लोगों को बिठाया गया, मुख्तलिफ लोगों के पार्टियों के लोगों को तोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल किया गया, मीडिया को एक सफ़े पे लाने की कोशिश की गई और मुख्तलिफ इक़दाम किए गए। और ये सब कुछ तब मुमकिन हुआ जबकि इस्टेब्लिशमेंट और तमाम इदारे उनके पीछे खड़े थे और वो खुद इस बात का इकरार बार बार करते थे और एक सफ़े की हुकूमत उन्होंने बनाई थी। अब उनको वो एक सफ़ा कहीं नजर नहीं आ रहा, इसीलिए उनके पास अब बयानिया जो है वो धीरे धीरे जो है वो एक डाई डाउन होता चला जा रहा है कि वो कौन सा बयानिया अवाम के सामने पेश करें। परफॉर्मेंस के ऊपर वो बात नहीं कर सकते कि पिछले 3-3.5 साल में उनकी हुकूमत की क्या परफॉर्मेंस रही। बयानिया उनका साजिशी खत का बयानिया जो था वो जरूर थोड़े दिनों के लिए बिका, लेकिन उसके बाद आपने देखा कि रियलिटीज जो हकीकतें हैं, ग्राउंड रियलिटीज हैं, वो सामने आना शुरू हो गई। वो भी पीछे कहीं गायब हो गया जो कि उनके पैगामात थे, उनकी जुबान या उनके जो बयान है उसके पीछे छुपे हुए। तो ये पैगाम उन्होंने आज जरूर देने की कोशिश की है कि मैं इतना बुरा नहीं हूं, मगर अगर आप समझें तो मैं आज भी आपके साथ जो है वो बातचीत कर सकता हूं। तो ये एक आज के बयान में काफी पैगामात भी थे। शामिर साहब, स्ट्रीट पावर की ज़ाहिर है उन्होंने धमकी दी, मगर हम एक पूरा जमात है वरना पूरा मुल्क बंद कर सकते हैं। आपको लग रहा है कि इस वक्त ये सलाहियत है तहरीक इंसाफ में, 2 सूबों में हुकूमत भी उनके पास, और इस रास्ते पर जा सकते हैं वो कि जी नई बात मानी जा रही है, मेरी नाअहली की तरफ बात जा रही है तो मैं पूरा मुल्क बंद करने का ऐलान करता हूं? देखिए, मुल्क तो बंद नहीं कर सकेंगे क्योंकि उनके जो मुखालिफ हैं वो 68% वोट तो उनके पास हैं जो गुज़श्ता इंतखाबात में उन्होंने लिए थे। और फिर आपने देखा कि पंजाब हुकूमत ने आज अपने आप को कैसे अलग किया है उस बयानिए से। चौधरी परवेज अली साहब ने कहा है कि मैंने सरजनश की है शहबाज गिल की और उनके बयानिए ने पार्टी को नुकसान पहुंचाया है, इमरान खान साहब को नुकसान पहुंचाया है। तो परवेज अली जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ किसी जिद्दोजहद में तो इमरान खान के साथ खड़े नजर नहीं आएंगे आपको। और दूसरी बात ये, खान साहब जो हैं सियासी हरीफों के साथ वो बात करने को तैयार नहीं है, वो वहीं खड़े हैं। यानी उनको ये समझ में नहीं आ रहा कि सियासी हरीफ जो हैं उनके साथ मैं कैसे मामला करूं और फिर जो एस्टेब्लिशमेंट है उसको किस तरह से राम करूं। वहां वो अपना एतबार खो चुके हैं। वो जो शायर ने कहा है ना कि किसी की शब हिजर रोते कटे है और किसी की शब वस्ल सोते कटे है, और मेरी ये शब कैसी शब है इलाही, ना रोते कटे है ना सोते कटे है। बहुत शुक्रिया शामी साहब के। उसमें शहजादी साहिबा की राय आपने सुनी इमरान खान साहब के मुस्तकबिल के हवाले से और क्या उनका प्लान हो सकता है। खान साहब ने आज एक और साजिश का भी जिक्र कर दिया, मगर उस साजिश के बयानिए में भी उनकी अपनी जमात के अंदर सी तजाद की बातें सामने आ रही हैं। खान साहब ने क्या कहा, जरा सुनिए। हम देख रहे हैं टीटीपी की एक्टिविटीज पख्तूनख्वा में, और हम देख रहे हैं उन्होंने टारगेट कर रहे हैं। मेरे कई तहरीक इंसाफ के वजीर और मेरे एमपीज मुझे बता रहे हैं कि उनको धमकियां आ रही हैं अब टीटीपी की तरफ से। मैं इसके ऊपर भी मुझे हैरत है कि उन दिनों में तो जब टीटीपी एक्टिव थी तो वो तो ये कहती थी कि जो अमेरिका के कोलैबोरेटर्स हैं हम उनके खिलाफ हैं, इसलिए हम अटैक कर रहे हैं। तो यहाँ तो वो गवर्नमेंट है जो एक आजाद पाकिस्तान चाहती है, तो उसको क्यों टारगेट किया जा रहा है? मुझे इसमें भी एक साजिश नजर आ रही है। मैं समझता हूँ ये भी एक साजिश के तहत गेम चल रही है हमारी पार्टी को कमजोर करने के लिए। और वो जो एक
बैरूनी साजिश वो चाहते हैं कि कमजोर हमारी पार्टी जितनी कमजोर हो उसके बाद उनके लिए आसान होगा मुल्क को कंट्रोल करना। मगर इसके फौरन बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मामले खुसूसी बैरिस्टर सैफ ने कहा कि तहरीक तालिबान के साथ हुकूमत पाकिस्तान का ऑफिशियली सीज फायर है। एतमाद के साथ कह सकता हूँ कि उनकी तरफ से सीज फायर की खिलाफ वर्जी हमलों की सूरत में और इलाकों में कब्जे की सूरत में सामने नहीं आई है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ तो ऑफिशियली हमारा सीज फायर है हुकूमत पाकिस्तान का, और जो उनके साथ मामला चल रहे थे या एक कैफियत की जंग की टेंशन की, तो उसमें तो गैर मुय्यना मुद्दत तक ताहुक्म सानी सीज फायर हो चुका है। और मैं खुद उस जिरगे का उस वफद का हिस्सा 2 बार रहा हूँ जो काबुल में तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात कर रहा है, और मुझे मैं बिल्कुल एतमाद के साथ कह सकता हूँ कि उनकी साइड से तो किसी किस्म की खिलाफ वर्जी ना हमलों की सूरत में और ना ही इलाकों पर कब्जे करने की सूरत में सामने आई है। आज भी ये एक एलामिया उनकी तरफ से आया है। गुज़श्ता चंद दिनों से मलक लियाकत जो दीर के हमारे एमपी थे पीटीआई के, उन पर कातिलाना हमला हुआ था, तो एक अफवाह थी कि कुछ लोग फैला रहे थे, कुछ हमारे सियासी मुखालफिन भी ये बात कर रहे थे कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने उनसे पता लेते हुए ये बात तो इमरान खान साहब ने किया है, तो उन्होंने आज उसका इनकार भी किया है, बल्कि उन पर हमले की मजम्मत भी की है। कई ऐसे ग्रोह वहाँ पर अफगानिस्तान में और तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ जिनके साथ रिश्ते थे, अब वो उनसे मुनहरफ हो चुके हैं या आजाद हो चुके हैं, तो वो शायद एक आध ग्रुप इस तरह की कार्रवाइयों में मसरूफ हो, लेकिन ऑफिशियली मैं समझता हूँ कि टीटीपी की तरफ से इस किस्म की मुजम्मत भी आ चुकी है। इस तरह के कई वाकयात थी और उन्होंने इससे इनकार किया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।